जरदारी साहब सियासत के बादशाह कहा जाता है उनको। हाँ, चाल डाकू है, चालबाज है और देखिए मरता भी तो नहीं है ना, जिंदा भी है। कैसे उठ के खड़े हो जाते हैं ना जब हुकूमतें मिलती हैं, सांस बढ़ जाती है। पहले तो व्हील चेयर पे आते थे तारीफ के लिए, जी, लेकिन अब बस बीवी के बाद ना इन्होंने खा गए हैं ये मुल्क को भी, अपनी बीवी को भी, अपने बच्चों को भी। लानत है और बेगैरत है मेरी तरफ से, हजारों लानतें और इतनी बद्दुआएं। ये देखें झोलियां उठा के मैं ये झोली उठा के किसके लिए? मेरी मरियम नवाज शरीफ, मेरी जरदारी, मेरी कंपनी फौज जिसे कहते हैं आप, आसिफ मुनीरा मिस्त्री, जो इस मुल्क का दुश्मन है ना, उसके लिए मेरी जो जिस तरह इन्होंने हमारी इज्जतें पामाल की हैं, अब गुर्बत की वजह से इज्जतें पामाल होंगी, तो जो मेरे साथ हुआ है, मेरे टांगों को रस्सियां बांध के मेरे साथ जुल्म किया गया था और मैं 12 मई को पकड़ी गई थी। उस वक्त भी मैं इमरान खान की पेशी में। जरदारी साहब हो गए, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और ये सारे, इनमें आपको इमरान खान साहब में कौन सी बात डिफरेंट लगती? बेगैरती। वो किस तरह वाज़ह करें? बेगैरती और सिर्फ बेगैरती। खाओ पियो, चोरी करो, लूट मार करो और अयाशी करो। ना कोई अल्लाह है उनके हिसाब से, ना कोई कलमा है, ना सिराते मुस्तकीम है। एक शख्स जो हक पे खड़ा जी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं हकीकी आज़ादी टाइगर्स के इस धरने में जो इमरान खान साहब के लिए हो रहा है। ये स्पेशली इमरान खान साहब की ज़ात के लिए, क्योंकि ये सब इमरान खान साहब से प्यार करते हैं। जी मैम, यहाँ आने का मकसद? खान की आज़ादी, उसे बाहर निकालना है, रिहा करना है। मैं एक आम शहरी हूँ, बिल्कुल मेरा पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मेरी किसी सियासत से ताल्लुक़ नहीं है। मैं सिर्फ इमरान खान के लिए आई हूँ, जो हक और सच के साथ है, मैं उसके साथ हूँ। ये जो मुखालफिन कहते हैं कि जी वो तो अदालतों के फैसले हैं और ये अदालतों नहीं करने, हम तो कोई इंटरफेयर नहीं कर रहे, तो इमरान खान साहब को जब अदालतों ने इंसाफ देना है तो कानून का तकाजा तो यही है कि अदालतें उनको रिहाई देंगी तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस बात में किस हद तक सच्चाई है? कौन सी अदालतें? 6 जजों ने, कौन सी अदालतें? ये अदालतें जो 6 जजों की बात नहीं मान रही, अदालत का बात नहीं मान रही। हम कौन है भाई? किधर से आए हैं? हम कोई अदालत नहीं जानते। मैं वैसे हर अदालत में हर पेशी पे जाती हूँ, हर पेशी पे, और हमें पता होता है, पहले से पता होता है। खान ने एक एक बात खुल के हमें सामने बता दी है। अब उन्होंने लास्ट मैसेज जो आया ना कि ये मुझे नहीं छोड़ेंगे, ये मार देंगे, अल्लाह तो उसके मुझे सिर्फ आप इतना बता दें कि अगर खान को कुछ होता है तो इस पाकिस्तान का बनेगा क्या? जिसने सेहत काट दी है, जिसने पनाहे गाह बनाई, जिसने हमें इज्जत और आबरू से रहना सिखाया। हमारी कंपनी ने हमारे साथ क्या किया है? हमारी औरतों को नंगा किया, हमें जलील किया, मारे किए। मैं खुद जेल रह के आई हूँ, अडियाला में रहकर आई हूँ। मतलब कोई, मैं कहती हूँ, मैं दुनिया को कहती हूँ कि कोई आज हमारे साथ हो रहा है, कल आपके साथ भी होगा। हम सब अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं और हम हमारे साथ हो चुका है। मैं तो कश्तियाँ जला के आई हूँ बेटा। अगर ये इस धरने वाले उधर भी शामिल होते हैं तो मैं तो साथ नहीं हूँ। मेरा तो खुला पैगाम है और लीमा बीबी को मेरा पैगाम है। मैं खुद भी उनसे मिलकर कह चुकी हूँ कि आप प्लीज कॉल दें, लीड करें, आप लीड करें, क्योंकि हमें इन लीडर्स पे बिल्कुल यकीन नहीं है, मुझे नहीं है। अच्छा, आप क्या समझती हैं? आवाम ने तो इसलिए वोट दिए थे कि इनको हम असेंबली में भेजेंगे, ताकत देंगे तो ये खान साहब के लिए प्रोटेस्ट करेंगे, खान साहब के लिए एहतजाज करेंगे। वही अली अमीन गंडापुर साहब हैं, अली अमीन गंडापुर साहब यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत है, तो आप नहीं समझती कि एक पावरफुल आवाज निकलनी चाहिए? उनको पावर मिल गई, इतना काफी नहीं है। वो अपनी पावर एंजॉय कर रहे हैं। उनको सिर्फ अपनी, इतने भी लोग हैं, मैं ये सबके लिए नहीं कह रही हूँ, मुझे इतना सियासत का इल्म भी नहीं है, लेकिन जितने लोग हैं जो हमारी समझ में आए हैं, बाल सफेद ऐसे नहीं हुए हैं, इतना समझ में आता है कि कौन किसके साथ खड़ा है। इन्होंने सिर्फ अपने ओहदे, अपनी सीटें, अपनी एंजॉय करनी है। और अभी तक ये जो आज भी मेरे ख्याल सुप्रीम कोर्ट में पेशी थी, ठीक है, आप वहाँ होंगे जरूर यकीनन। मेरी बहन भी रिजर्व सीट के उस पे थी, वो भी उधर से आई हुई है, बहावलपुर से यहाँ, लेकिन हक के लिए क्यों नहीं आते? यहाँ क्यों नहीं आते? हमारे साथ क्यों नहीं बैठते? आप कहाँ से हैं बेसिकली? मैं मुल्तान से। माशाल्लाह, आप मुल्तान से आई हैं? जी, मैं मुल्तान से। माशाल्लाह, ये हमारे लिए ये प्राउड की बात है कि मेरी बहन मुल्तान से चलकर आई है इमरान खान साहब के लिए। अब आप क्या समझती हैं, क्या उम्मीद है आपको, खान साहब की आज़ादी कैसे होगी? मेरा ख्याल है हमें जान देनी होगी तो जान उसकी बच सकती है। तो जान अगर हम अकेले देते रहेंगे तो फिर जाने ज़ाया होंगी। आप समझती नहीं है कि इकट्ठे हो के इत्तेफाक के साथ निकले? इकट्ठे कब हो रहे हैं? हर कोई अपनी बात अलग से रखता है। हमारी सीधी सादी अवाम है, उनकी समझ में नहीं आती। हमें अब इस उम्र में आके समझ में आई है कि ये चालाकियां, ये सियासत क्या होती है। हमें नहीं पता था, मुझे नहीं पता था ये पार्टियां क्या होती हैं, वोट क्या होता है। मैंने अब इस उम्र में आके वोट डाला। अच्छा, ये बताएं कि खान साहब की सियासत में, और अगर हम पिछले जो स्पेशली सियासतदान हैं, जरदारी साहब हो गए, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और ये सारे,
ان میں آپ کو عمران خان صاحب میں کون سی بات ڈفرینٹ لگتی ہے؟ بےغیرتی، وہ کس طرح واضح کریں؟ بےغیرتی اور صرف بےغیرتی. کھاؤ پیو، چوری کرو، لوٹ مار کرو اور عیاشی کرو. نہ کوئی اللہ ہے ان کے حساب سے، نہ کوئی کلمہ ہے، نہ صراط مستقیم ہے. ایک شخص جو حق پہ کھڑا ہے جی اس کو آپ جھکا نہیں سکے، ابھی تک اس کو نہیں جھکا سکے نا، تو کم از کم مجھے بھی نہیں جھکا سکتے ہیں. مجھے جیل میں مار بھی پڑی ہے، بس سب کچھ ہوا ہے، تشدد بھی ہوا ہے؟ بالکل ہوا ہے، میرے پاس پروف ہے، میں ایسے نہیں بات کر رہی ہوں. اچھا میری بہن نہایت معذرت کے ساتھ میں مطلب اللہ دشمن کو بھی نہ دکھائے جو یہ ہم سن رہے ہیں، کس قسم کا آپ پہ تشدد ہوتا رہا؟ میں آپ کو بعد میں اپنی ایویڈنس دے سکتی ہوں، چیزیں دے سکتی ہوں اس طرح کی کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے. میرے ٹانگوں کو رسیاں باندھ کے میرے ساتھ ظلم کیا گیا تھا، اور میں 12 مئی کو پکڑی گئی تھی. اس وقت بھی میں عمران خان کی پیشی میں تھا. اچھا یہ ٹارچر آپ کو اس لیے کر رہے تھے کہ آپ اپنی بات سے ہٹ جاؤ؟ نہیں، مجھے تو یہ نہیں پتا، وہ وہاں اس وقت تو ماحول ایسا بنا ہوا تھا کہ جو جتنی بھی لیڈی مجھے اپارا والی سائڈ پہ کہیں لے کے جایا گیا تھا وومن تھانے میں، تو وہ ایسے دیکھتی تھی جیسے وہ لگ رہا تھا کہ جیسے عمران خان کو آنکھوں میں خون تھا. نفرت، مطلب جو ہم نے وہ نفرت دیکھی ہے نا، میں نے کسی پاکستانی میں، کسی غیر مسلم لوگوں میں بھی وہ نفرت نہیں دیکھی جو ان لوگوں میں نے نفرت دیکھی وہ ہے. نفرت آپ نے یہ تو دیکھ لیا کہ نفرت ہے، کس وجہ سے تھی یہ بس نفرت؟ یہی تھا کہ عمران خان کا نام کیوں لے رہے ہیں؟ آپ نام نہیں لے سکتے. بہت تکلیف ہے مجھے اس بات کی. ہمارے مطلب بہت سارے لوگ بہت حقیقی آزادی کے ساتھ ہیں، فزیکلی بھی ہیں، ویسے بھی ہیں. اوورسیز ہمارے بہت ہیں جو کہ حق سچ کے، کیونکہ وہ پردیس میں رہتے ہیں تو ان کو پتہ ہے کہ آزادی کی قیمت کیا ہوتی ہے. ہم لوگ اس کی قیمت نہیں جانتے. ہم اپنے گھروں میں رہتے ہیں، عیاشی سے رہتے ہیں، ہم ہر سہولت میں رہتے ہیں اور ہمیں نہیں پتہ چلتا مہنگائی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی. غریب بندے کو پوچھے آپ، جو جس طرح انہوں نے ہماری عزتیں پامال کی ہیں، اب غربت کی وجہ سے عزتیں پامال ہوں گی. اب جو 2 وقت کی روٹی کھاتے تھے وہ ایک بھی مشکل سے کھا رہے ہیں، تو کیا یہ آ کے ہمیں کھانا دیں گے؟ رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے، پر ان سے تو کوئی امید نہیں ہے. ان چوروں سے آپ امید کریں گے؟ مجھے کوئی امید نہیں. تو کیا جو 25,000 30,000 لے رہا ہے اس کی تو خودکشی بنتی ہے اس دور میں؟ تو ظاہر ہے خودکشی کرنے سے بہتر آئے سڑکوں پہ آئے. یہ کمپنیوں کے ہاتھ مر جائیں کوئی بات نہیں ہے، کسی کاز کے لیے تو مریں گے ہم، ہماری جان کسی کام تو آئے گی. جو پارلیمنٹ میں جا چکے ہیں، جو ایم این ایز ایم پی ایز جو عمران خان صاحب کے نام پر بنے ہیں، جو پی ٹی آئی کے جھنڈے پر عوام نے ووٹ دیا، ان کو کیا پیغام؟ ان کو یہی پیغام کرتی ہوں کہ آپ تھوڑی سی شرم حیا کر لیتے. بات نون والوں کی ہے، بات نون والوں کی ہے کہ تھوڑی شرم تھوڑی حیا کر لیتے نا. آج عمران خان باہر ہوتا، اپنی سیٹیں جیسے پہلے قربان کی تھی اب بھی قربان کر سکتے ہیں. آپ کے پاس جب پورا مینڈیٹ تھا تو آپ نے کیوں نہیں اس کے لیے آواز اٹھائی؟ ہم نے کھمبے کو بھی ووٹ ڈالا ہے، ہم نے ووٹ کا پہرا بھی دیا ہے، آپ لوگوں کو جتوایا. ہمیں نہیں پتا تھا کون ہے، کون کھڑا ہوا ہے. تو میری درخواست ان سب سے یہی ہے کہ آواز بنے، اور وہ ابھی تک آواز نہیں بن رہے، نہ آواز بن رہے ہیں نہ ہی عمران کے لیے کہہ رہے ہیں کہ باہر نکلو. واحد حل ہے، اس کا مطلب ہے کمپرومائز. آپ بھی لیڈیز ہیں، مریم نواز کے لیے کیا ایک جملہ؟ میں دیکھیے خاتون ہے، کچھ کہنا نہیں چاہتی، لیکن بس ان سے ان کو اللہ ہی، میرے خیال اللہ بھی معاف نہیں کرے گا، اور ہم سب تو بالکل بھی معاف نہیں کریں گے، بالکل معاف نہیں کریں گے اس پلاسٹک کی عورت کو اور اس کی اداکاری کو، اس کے فوٹو سیشن کو، اس کا جو ہمیں یقین کریں جب اس کی کوئی ویڈیو ہم دیکھتے ہیں نا ہمارا دل چیر جاتا ہے. ہمارا دل آپ سمجھ میں نہیں آتا، ہمیں لگتا ہے کہ ہم مر جائیں یا مار دیں، یہاں تک ہماری حالت. آٹا سستا کر رہی ہے، تندوروں پہ جا رہی ہے والد صاحب سمیت. آٹا سستا کریں. ابھی میں ساواں میں رہتی ہوں، میرے ساتھ والے پٹھان کا تندور تھا، اس سے 70,000 روپے. یہ بھی بزنس کا ایک طریقہ نکالا گیا ہے کہ آپ ان کو جب آٹا مہنگا انہوں نے لیا تو 16 روپے کی روٹی کیسے بیچے؟ جو پتہ نہیں کہاں سے آیا ہوا ہے مزدوری کرنے کے لیے. گیس کے بل پتہ ہے کتنے آ رہے ہیں، بجلی کے بل پتہ ہے کتنے آ رہے ہیں، کہاں سے پے کریں گے؟ 70,000 لے کے اس کو چھوڑا اس بچے کو. میرے آنکھوں دیکھی بات ہے، ہمیں نہیں چاہیے روٹی سستی، ہمیں بھیک چاہیے ہی نہیں. اچھا ایک آپ نے بڑی اچھی بات کی، لیکن میں نے دیکھا ہے بجلی کا بل، گیس کا بل وہ کم کر دی. پتہ نہیں جی، آ تو اتنے رہے ہیں، پچھلی دفعہ بھی 50,000 قسم کم میں نے دیکھے. اب آپ پوچھیں کس طرح، اب میں نے قسم پوچھیں کس طرح سے اس کے سائز کم کر دیے. وہ واقعی وہ کاغذ بچا رہے ہیں، بچت کرنے کی ان کو عادت ہے، کیونکہ اس میں سے میں نے قسم کھائی ہے تو آپ سوچیں تو صحیح. چوری لازم ہے، اس میں سے چوری لازم ہے. ہاں بجلی کا بھی بل چھوٹا کر دیا، کم کر اور دیا. اس پہ بل اتنے بڑے بڑے، جی بالکل بالکل اتنے بڑے بڑے کہ ہم سے بڑے سائز کے بل ہیں جو ہم پے نہیں کر سکتے. اب جو گرمیاں آ رہی ہیں ہمیں تو نہیں لگتا کہ اپریشیٹ تو کریں، پیپر بچا رہے ہیں، دیکھیں انہوں نے بل کم کر دیے. میں اپریشیٹ ان کو کبھی کر ہی نہیں سکتی. کیوں؟ نہیں، میرا دل ہی نہیں مانتا. اچھا شہباز شریف کے لیے کیسا وزیر اعظم ہے؟
बस जोकर जोकर और कुछ नहीं, उसके लिए मेरे ख्याल अल्फाज ही नहीं है, इतने बुरे अल्फाज मैं बोलना नहीं चाहती हूँ। नवाज शरीफ साहब डफर, जरदारी साहब सियासत के बादशाह कहा जाता है उनको। हाँ चाल डाकू है, चालबाज है और देखिए मरता भी तो नहीं है ना, जिंदा भी है। कैसे उठ के खड़े हो जाते हैं ना जब हुकूमतें मिलती हैं, सांस बढ़ जाती है। पहले तो व्हील चेयर पे आते थे तारीफ के लिए, जी, लेकिन अब बस बीवी के बाद ना इन्होंने खा गए हैं ये मुल्क को भी, अपनी बीवी को भी, अपने बच्चों को भी। लानत है और बेगैरत है, मेरी तरफ से हजारों लानतें और इतनी बद्दुआएं। ये देखें झोलियां उठा के मैं ये जोड़ी उठा के किसके लिए नाम ले? मेरी मरियम नवाज शरीफ, मेरी जरदारी, मेरी कंपनी, आसिफ मुनीरा मिस्त्री, जो इस मुल्क का दुश्मन है ना, उसके लिए मेरी बद्दुआ है। अल्लाह करे यहाँ तो आप शायद ना दे पाए, आगे जाके ना आपको जो देना पड़े ना, और हम जन्नत में जाके आपके वो नज़ारे देखें कि क्या आपके साथ हशर होता है। जिस तरह से हमारी गरीब आवाम को रुलाया इन्होंने, जिस तरह से हमारे ये बहन भाई जो भी बैठे हैं, मैं अकेली इस वक्त औरत हूँ, एक औरत और यहाँ है, लेकिन मैं कहती हूँ कोई शर्म, कोई हया, कोई लिहाज, कहीं कहीं कोई ज़मीर शीशे में ही आ जाता है। इन लोगों के तो शीशे ही मुझे लगता है इन्होंने अपने प्राइवेट बनवाए हैं, जिसमें ज़मीर नाम की कोई चीज़ नहीं है। बहुत शुक्रिया।